बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको बाकमाली उर्दू चैनल पर खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, आजकल हमने जमात नहमुद्दाहुम के लिए SLO बेस्ड MCQs पढ़ने का सिलसिला शुरू किया है और उससे पहले हम जो है उन अहम उन्वानात की तारीफ़ भी देखते हैं और उसके बाद उनसे रेलिवेंट जो कसीरुल इंतखाबी सवाल जवाब हैं वो भी पढ़ते हैं। तो आज जो हमारे पास टॉपिक है वो है मतला मक्ता। काफ़िया रतीफ़ हम इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे और आज सिर्फ इन्हीं दो उन्वानात को देखेंगे और पहले हम इनकी तारीफ़ पढ़ेंगे। मतला अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, ये ज़रूर याद रखना है क्योंकि ये MCQ में आता है। बल्कि मैंने ये सारी तारीफ़ जो लिखी है ये इसमें जो है वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट MCQs हैं, तो ये सब आपने याद करने हैं, ठीक है। मतला के लुग़वी मानी निकलना या निकलने की जगह के हैं। गज़ल के इस्तिलाही मानी गज़ल का पहला शेर, यानी इस्तिलाह में गज़ल या कसीदे का पहला शेर जिसके दोनों मिसरे हम काफ़ियाँ हों मतला कहलाता है। मतला के एक और लुग़वी मानी भी हैं और वो हैं तुलू होना या तुलू होने की जगह। मतला आसमान को भी कहते हैं। ये दोनों लुग़वी मानी भी MCQ में आते हैं कि ज़ुबान का लफ्ज़ है ये भी, और मतला के एक और क्या मानी है आसमान, ये भी MCQ है। गज़ल का दूसरा शेर भी अगर हम काफ़िया हो यानी मतला ही हो तो उसे मतला सानी कहेंगे। मतला सानी के बाद भी अगर मतला ही हो यानी कि अगला शेर भी तीसरा शेर भी हम काफ़िया शेर हो तो उसे मतला सालिस कहेंगे। फिर अगर मतला सानी और मतला सालिस पढ़ने के बाद चौथा शेर जो है वो भी अगर हम काफ़िया हो तो वो शेर हुस्ने मतला कहलाता है। अब हम मतला की मिसालें देखते हैं। यहाँ दो मिसालें दी हैं मैंने, एक जमात नाहुम से ली है और दूसरी जमात दाहुम से। फ़कीराना आए सदा कर चले, मियाँ खुश रहो हम दुआ कर चले। अब ये देखिए कि ये जमात नाहुम की हिस्सा गज़ल में जो सबसे पहली गज़ल है मीर तकी मीर की, उसका पहला शेर है। तो ये जो मतला की दो शराइत होती हैं कि एक तो वो पहला शेर हो, दूसरे पहला ही शेर हम काफ़िया हो, हम रदीफ़ हो, या हम काफ़िया ज़रूर हो, क्योंकि कुछ गज़लों में रदीफ़ नहीं होती इसलिए उन गज़लों को गैर मुरद्दफ़ गज़ल कहा जाता है, लेकिन काफ़िया का होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो ये जब दोनों शराइत पर पूरा उतर रहा हो तो फिर उसे मतला कहते हैं। तो ये जमात नाहुम का जो ये गज़ल का पहला शेर है, फ़कीराना आए सदा कर चले, मियाँ खुश रहो हम दुआ कर चले, तो इसमें सदा और दुआ काफ़ियाँ हैं और चले चले रदीफ़ है, तो इसलिए ये मतला है। अब नंबर 2 में जो मिसाली शेर लिखा है मैंने, ये जमात दाहुम की पहली गज़ल का पहला शेर है। रोशन जमाल यार से है अंजुमन तमाम, दहका हुआ है आतिशे गुल से चमन तमाम। मौलाना हसरत मोहानी की ये पहली गज़ल है और उसका पहला शेर है, ये पहला शेर भी है और इसमें भी ये देखिए अंजुमन और चमन काफ़ियाँ हैं, तमाम रदीफ़ है, तो इस तरह से ये हम काफ़िया हम रदीफ़ भी है पहला शेर, तो ये भी मतला की मिसाल है, ठीक है। तो ये इसी बात को यहाँ पर वजाहत में मैंने नोट में लिख दिया है, ये आपके समझने के लिए है, तो ये भी ज़रूर पढ़ लीजिएगा। आगे देखते हैं मक्ता की तारीफ़। इन तारीफ़ों को अच्छी तरह याद करेंगे तो तमाम MCQs ऑटोमेटिकली याद हो जाएंगे। मक्ता का लफ्ज़ कता से बना है जिसके लुग़वी मानी काटने या ख़त्म करने के हैं। मक्ता का लफ्ज़ किससे बना है? कता से, ये भी MCQ है। और मक्ता के लुग़वी मानी क्या होते हैं? काटना या ख़त्म करना, ये भी MCQ है। शेरी इस्तिलाह में मक्ता किसे कहते हैं? गज़ल या कसीदे का आखिरी शेर जिसमें शायर अपना नाम या तखल्लुस इस्तेमाल करे उसे, यहाँ पे करेगी बड़ी ये भी आएगी, मक्ता कहलाता है, उसे मक्ता कहते हैं। अगर गज़ल के आखिरी शेर में शायर तखल्लुस या नाम इस्तेमाल ना करे तो उसे आखिरी शेर कहेंगे, मक्ता नहीं। इसी तरह अगर शायर आखिरी शेर से पहले किसी शेर में अपना नाम इस्तेमाल करता है तो उसे भी मक्ता नहीं कहेंगे, क्योंकि वो मक्ता की दूसरी शर्त यानी आखिरी शेर होने की शर्त पर पूरा नहीं उतरेगा। मक्ता के लिए 2 शराइत ज़रूरी हैं, ये भी MCQ है। मक्ता के लिए 2 शराइत ज़रूरी हैं। नंबर 1 गज़ल या कसीदे का आखिरी शेर होना और नंबर 2 उसमें शायर का नाम या तखल्लुस का मौजूद होना, ठीक है।
اور ایک اور ہمارے پاس MCQ ہے کہ مقطع کس زبان کا لفظ ہے؟ مقطع عربی زبان کا لفظ ہے. تو یہ سب آپ نے بہت اچھی طرح یاد کرنا ہے. اور یہاں شعری مثالیں بھی ہیں. تو یہ مثالیں کیوں یاد کرنی ہیں؟ کیونکہ حصہ قواعد میں اگر آ گیا کہ مقطع کسے کہتے ہیں، اس کے لغوی معنی اور تعریف تحریر کریں اور ساتھ مثال بھی ضرور دیں، تو اس میں آپ نے ہمیشہ شعری مثال دینی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، چاہے وہ مطلع ہو مقطع ہو. تو اس لیے آپ نے مثالیں یاد کرنی ہیں. یہاں پر دیکھیے، تو جماعت ناہم کی پہلی غزل کا آخری شعر میر تقی میر کی جو غزل ہے، کہیں کیا جو پوچھے کوئی ہم سے میر، جہاں میں تم آئے تھے کیا کر چلے. تو یہ دیکھیے میر تقی میر کا جو ہے یہ غزل کا آخری شعر ہے، اور آخری ہونے کے ساتھ اس میں میر نے اپنا تخلص بھی استعمال کیا، تو یہ مقطع کی دونوں شرائط پہ پورا اترتا ہے، اس لیے اسے مقطع کہیں گے. اب دوسرا دیکھیے، یہ جماعت ناہم کی پہلی غزل کا آخری شعر ہے، مولانا حسرت موہانی کی غزل ہے. شیرینی نسیم ہے سوز و گداز میر، حسرت تیرے سخن پہ ہے لطف سخن تمام. یہ دو دوسرے شعراء ہیں، نسیم تخلص ہے اور میر بھی میر تقی میر کا میر تخلص ہے. لیکن ان دونوں شعراء کے ساتھ جو ہے وہ ان کے کلام کی تعریف کرتے ہوئے حسرت نے اپنے کلام کی بھی جو ہے وہ تعریف کی ہے کہ ان دونوں کا جو اتنا خوبصورت کلام ہے، لیکن اس میں جو مٹھاس اور جو سوز و گداز پایا جاتا ہے نا، وہ میرے کلام میں موجود ہے، اور میرے کلام پر تو تمام لطف سخن جو ہے وہ تمام ہو جاتا ہے، یعنی میرا تو کلام جو ہے وہ سب سے بڑھ کر ہے. تو مولانا حسرت موہانی اپنے کلام کی بہت تعریف کر رہے ہیں، اور آخری شعر بھی ہے یہ، اور اس میں حسرت نے اپنا تخلص بھی استعمال کیا ہے، تو اس لیے یہ بھی مقطع ہے. تو چلیے اب ہم اس کے MCQs دیکھ لیتے ہیں. تو آپ MCQs پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ تعریف میں تمام کے تمام موجود تھے. مطلب کہ لغوی معنی کیا ہے؟ طلوع ہونا، طلوع ہونے کی جگہ یا پہلا شعر، اور نمبر دال آپشن ہے الف اور بے، یعنی طلوع ہونا اور طلوع ہونے کی جگہ. تو ظاہر ہے لغوی معنی پوچھے ہیں تو وہ الف اور بے دونوں ہیں، تو اس لیے ہم آپشن دال کو کریکٹ کریں گے، کیونکہ اس میں الف اور بے دونوں کا آپشن موجود ہے. نمبر 2، مطلع کے اصطلاحی معنی کیا ہے؟ غزل کا پہلا شعر، آپشن الف کریکٹ ہے. نمبر 3، مطلع کس زبان کا لفظ ہے؟ عربی کا. نمبر 4، مطلع کے لغوی معنی کیا ہے؟ اب یہ دوسرا لغوی معنی آ گیا، نکلنا، نکلنے کی جگہ پہلا شعر. تو اب یہاں پر آپشن دال میں دیکھیے الف اور بے، تو کیونکہ نکلنا بھی لغوی معنی ہے، نکلنے کی جگہ بھی، تو آپشن دال جو ہے وہ کریکٹ ہوگا، کیونکہ اس میں الف اور بے دونوں کا بتا دیا گیا ہے. نمبر 5 دیکھیں، غزل یا قصیدے کا پہلا شعر جس کے دونوں مصرے ہم قافیہ ہوں کیا کہلاتا ہے؟ مطلع. مطلع ڈیش کو بھی کہتے ہیں آسمان. غزل کا دوسرا شعر بھی اگر مطلع ہو تو اسے کیا کہیں گے؟ مطلع ثانی. مطلع ثانی کے بعد بھی اگر مطلع ہو تو اسے کیا کہیں گے؟ مطلع ثالث. ثانی کا معنی دوسرا اور ثالث کا تیسرا. مطلعوں کے بعد آنے والا شعر کیا کہلاتا ہے؟ یعنی پہلے 3 اشعار جو ہیں، پہلا مطلع، دوسرا مطلع ثانی اور تیسرا مطلع ثالث، تو ان سارے مطلعوں کے بعد بھی اگر کوئی شعر جو آ رہا ہے وہ ہم قافیہ ہے، وہ بھی مطلع ہی اگر کہلائے گا تو اسے کیا کہیں گے؟ تو وہ چوتھا شعر حسن مطلع کہلائے گا. اب مقطع کے MCQs دیکھ لیتے ہیں. مقطع کے لغوی معنی کیا ہے؟ کاٹنا یا ختم کرنا. مقطع کے اصطلاحی معنی کیا ہے؟ اصطلاحی معنی ہے کاٹنا یا ختم کرنا غزل کا آخری شعر جس شعر میں تخلص ہو. تو اب یہاں پہ آپشن دال دیکھیے، بے اور جیم دونوں. تو یہاں پہ دیکھیے آپشن بے غزل کا آخری شعر بھی، اور جیم جس شعر میں تخلص بھی ہو. تو یہ مقطع کی دونوں شرائط پر پورے اتر رہے ہیں، تو اس لیے آپشن دال کو ریکٹ کریں گے کہ آپشن بے اور جیم دونوں ہوتے ہیں. غزل کا آخری شعر جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال نہ کرے کیا کہلاتا ہے؟ آخری شعر. غزل کا آخری شعر جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرے تو وہ کیا کہلاتا ہے؟ مقطع. مقطع کے لیے کون سی 2 شرائط ضروری ہیں؟ آپشن بے، آخری شعر اور تخلص دونوں. مقطع کس زبان کا لفظ ہے؟ عربی. کاٹنا کا تعلق کس سے ہے؟ مقطع سے. تو آج کے لیے اتنا کافی ہے، باقی انشاءاللہ ہم کل پڑھیں گے. اللہ حافظ، اینڈ فی امان اللہ.